सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के गवर्नर्स की तैनाती की मंजूरी दे दी। सरदार सलीम हैदर गवर्नर पंजाब, फैसल करीम कुंडी गवर्नर केपी और जाफर मंदोखेल की गवर्नर बलोचिस्तान तैनाती की मंजूरी दी। साबिक निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने गंदम की दरामद का मलबा निगरान सूबाई हुकूमतों पर डाल दिया। कहा गंदम की डिमांड सूबों ने दी थी, पैदावार और तलब में 4 मिलियन मैट्रिक टन का फर्क बताया गया। सिर्फ 3.4 मिलियन मैट्रिक टन गंदम दरामद की गई। गंदम की पैदावार देखना वज़ीर-ए-आज़म का काम नहीं है। गंदम की डिमांड करने वाले ब्रोकरेट्स आज भी सूबों में तैनात हैं। पंजाब में सरकारी सतह पर गंदम की खरीदारी में ताखीर, फसल की अच्छी कीमत के इंतजार में किसान दरबदर। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को जाती उम्रा तलब कर लिया। गंदम की खरीदारी के मसले पर बातचीत होगी। पंजाब के वजीर खुराक और सेक्रेटरी खुराक गंदम की सरकारी खरीदारी के मामले पर खामोश। वजीर या सेक्रेटरी ने किसानों से गुज़श्ता हफ्ते मुलाकात भी नहीं की। खरीदारी के लिए बारदाना भी जारी नहीं हो सका। किसान फी मन गंदम 3000 से 3200 रुपए में बेच रहे हैं। नॉन फाइलर्स की सिम्स ब्लॉक करने का अमल हमारे निज़ाम से मुताबिकत नहीं रखता। पीटीए ने 5 लाख से ज़ायद नॉन फाइलर्स की सिम्स ब्लॉक करने की मुखालिफत कर दी। एफबीआर को खत में लिखा बड़ी तादाद में खवातीन घर के मर्दों के नाम पर सिम्स इस्तेमाल करती हैं। कानूनी तौर पर पीटीए सिम्स ब्लॉक करने का पाबंद नहीं। इससे टेलीकॉम मईशत को भी नुकसान पहुंचेगा। दीगर कानूनी ऑप्शन पर गौर किया जाए। पिछली 9 मई वाले सारे के सारे नारे जो है गायब हो गए हैं। अब उसकी जगह नई बातें आ गई हैं, अब तरले मिन्नतें आ गई हैं। जो तनसीबात पे उन पे हमले थे उनकी जगह अब तरलों ने ले ली है। अगर इस वक्त भी सिलेक्टिव जो है इन्होंने मुज़ाकरात करने हैं तो मुज़ाकरात की नाकामी पहले दिन से ज़ाहिर है। इन मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं। 9 मई की साजिश करने वाले आज मुज़ाकरात के लिए मिन्नतें कर रहे हैं। मनपसंद मुज़ाकरात करने हैं तो नाकामी पहले दिन से जाहिर है। 9 मई पर माफी मांगने वालों का भी एहतसाब होगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हम हमेशा से कहते रहे सियासत में मामलात बातचीत से हल होते हैं। पीटीआई कारकुन गिरफ्तार हुए तो उन्हें लावारिस छोड़ दिया गया। बानी पीटीआई का कोई उसूल नहीं, वो मौके की मुनासिबत से चूरन बेचते हैं। खास तौर पर आइन और जमहूरियत की बालादस्ती पर जो भी पेशकदमी करेगा उसमें ताउन का एक रिश्ता मौजूद रहेगा। इस वक्त जो है ना, न मुल्क में कोई कानून है, न मुल्क में कोई आइन है और मुल्क बिल्कुल बनाना रिपब्लिक बन गया है। एक ऐसा ऐलान बनाने की कोशिश शुरू की जो इख्तिदार तक पहुंचने के लिए ना हो। हुकूमत मुखालिफ अपोजिशन इत्तेहाद तहफ़्फ़ुज़ आइन के रहनुमाओं की मंसूरा में अमीर जमात इस्लामी से मुलाकात, तहरीक में शमूलियत की दावत दे दी। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा आइन और जमहूरियत की बालादस्ती के लिए हर इत्तेहाद का साथ देंगे। असद कैसर ने कहा मुल्क जिस तरफ जा रहा है यकीन है जमात इस्लामी किरदार अदा करेगी। हमारी तहरीक किसी को इक़्तिदार में लाने के लिए नहीं, आइन की बालादस्ती के लिए है। महमूद अचकज़ई का कहना था एक ऐसा अलायंस बनाने की कोशिश की जो इक़्तिदार के लिए न हो। हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद ने शमूलियत पर JUI फे को तहफ़्फ़ुज़ात। जराए का कहना है अली अमीन गंडापुर के बयान पर JUI ने नाराज़गी का इजहार किया। JUI जराए के मुताबिक PTI के जो लोग राब्ता करते हैं उनके पास मैंडेट नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान ने फिलहाल PTI से राब्ता न करने की हिदायत की है। मुसाबकती कमीशन ने PIA निजकारी स्कीम की मंजूरी दे दी। स्कीम ऑफ अरेंजमेंट के तहत PIA होल्डिंग कंपनी होल्ड को PIA के 100% शेयर्स हासिल करेगी। PIA की बुनियादी एविएशन सरगर्मियां मुतालिका खिदमात होल्ड को मुंतकिल नहीं की जाएंगी। सऊदी अरब का आला सतह वफ्द कल पाकिस्तान पहुंचेगा। वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक कहते हैं हुकूमती और निजी सतह पर सऊदी अरब से ताउन बढ़ाया जाएगा। हमें अब मदद नहीं तरक्की चाहिए।
ہماری برآمدات کم اور درآمدات بہت زیادہ ہیں. اس عدم توازن کو ختم کرنا ہے. معاشی تبدیلیاں لا رہے ہیں. ترقی کی شرح بڑھانی ہے. ہم نے کراچی ڈائگنوسٹک سٹڈی کرائی. We were able to deliver. یہی وجہ تھی 2024 میں سندھ کے لوگوں نے ہمیں 117 سیٹیں دی. کراچی میں we were expecting more, but ہم میرا خیال ہے کم رہ گئی ہماری کوشش. ہم اور کوشش کریں. کراچی پیپلز بس سروس کے 2 روٹس پر سمارٹ کارڈ متعارف. وزیر اعلیٰ سندھ نے افتتاح کر دیا. روٹ 1 اور 9 کے مسافر کارڈ کے ذریعے کرایہ ادا کر سکیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا سندھ کارکردگی کے اعتبار سے سب سے بہترین صوبہ ہے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا پورے یورپ میں خواتین کے لیے کوئی بس سروس نہیں ہے. صرف خواتین کے لیے بس سروس کا کریڈٹ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کو جاتا ہے. نگراں دور میں ریڈ لائن پر کام نہیں ہوا. ہم نے آتے ہی کام شروع کر دیا. اور سرحد پار دہشت گردی میں بھارت کا گھناؤنا کردار. کینیڈا میں سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں ملوث 3 بھارتی گرفتار. کرن پریت سنگھ، کمل پریت سنگھ اور کرن برار پر قتل کا الزام عائد. پیر کو عدالت میں پیش کیا جائے گا. گرفتار بھارتی ملزمان کے مودی سرکار سے روابط کی تحقیقات. ملزمان 5 سال پہلے کینیڈا آئے تھے. شناخت چھپانے کے لیے چہروں کی ساخت تبدیل کر رکھی تھی. خالصتان تحریک رہنما ہردیپ سنگھ نجر کو گزشتہ سال جون میں برٹش کولمبیا میں قتل کر دیا گیا تھا. کینیڈین وزیر اعظم نے سکھ رہنما کے قتل کا ذمہ دار بھارت کو قرار دیا تھا. خیبر پختونخوا کے مشیر خزانہ مزمل اسلم کا وفاق پر خیبر پختونخوا کو پسماندہ رکھنے کی سازش کا الزام. کہتے ہیں واجبات کی ادائیگی سے قاصر وفاق دیوالیہ ہو چکا ہے. گزشتہ سال نومبر سے بجلی کی پیداوار پر 1 روپیہ تک جاری نہیں ہوا. دنیا کو سولر آئی پی پی کی دعوت کے بجائے مقامی لوگوں کو موقع دیا جائے، لیکن ان کی توجہ صرف امپورٹڈ منصوبوں پر ہے. پہلے مہنگے تیل اور گیس کے منصوبے لگائے، اب کا سالانہ اس کا کرایہ 2200 روپے ارب ادا کیا جائے. وفاقی مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ کو پنجاب حکومت نے بھی اہم رول دینے پر غور. ذرائع کا کہنا ہے نواز شریف کو چند پارٹی رہنماؤں نے رانا ثناء اللہ کو پنجاب میں کردار دینے کی تجویز دی. امن و امان سمیت چند سرکاری کمیٹیوں میں رانا ثناء کو شامل کرنے کی تجویز دی گئی. نون لیگ سے باہر اہم شخصیت کی جانب سے پنجاب کے معاملات میں مداخلت پر تجویز دی گئی ہے. پارٹی قائد نواز شریف معاملے پر مزید مشاورت کے بعد فیصلہ کریں گے. تھانوں کی زمین پر کاروبار. آئی جی سندھ نے رپورٹ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی، جس کے مطابق سندھ پولیس کی زمین پر 4 پیٹرول پمپ، 1397 دکانیں قائم ہیں. 338 فلیٹ، 37 گودام اور 162 دفاتر بھی پولیس کی زمین پر ہیں. کیماڑی میں 1 پیٹرول پمپ، 6 دکانیں. کراچی سٹی میں 304 دکانیں، 67 فلیٹ، 8 گودام اور 62 دفاتر ہیں. ضلع وسطی میں 70 دکانیں. ملیر میں 1 پیٹرول پمپ پولیس کی زمین پر قائم ہے. سندھ ہائی کورٹ نے پولیس کو فوری کاروباری سرگرمیاں ختم کرنے کا حکم دے دیا. بے لگام ڈاکوؤں نے کراچی کورنگی میں ہوٹل پر بیٹھے شہریوں کو لوٹ لیا. کیش کاؤنٹر پر بیٹھے افراد کو نہیں لوٹا گیا. سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی. میمن گوٹ میں پولیس مقابلہ، 2 پولیس اہلکار زخمی، ڈاکو فرار ہو گئے. مفت ادویات کا منصوبہ دوبارہ شروع کر رہے ہیں. 2 لاکھ شہریوں کو ان کی دہلیز پر مفت ادویات ملے گی. یہ منصوبہ گزشتہ حکومت نے ختم کر دیا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں 5 سال بعد جو پنجاب چھوڑ کر جائیں گے اس میں کوئی علاج کی سہولت سے محروم نہیں ہوگا. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس. پی سی بی ہیڈ کوارٹر میں اسٹیڈیمز کے اپ گریڈیشن پلان کا جائزہ. محسن نقوی کی قذافی اسٹیڈیم، نیشنل اسٹیڈیم اور پنڈلی اسٹیڈیم کے اپ گریڈیشن کے لیے انٹرنیشنل کنسلٹنٹ کی خدمات جلد لینے کی ہدایت. 3 رکنی کمیٹی انفراسٹرکچر، ڈومیسٹک کرکٹ اور انٹرنیشنل کرکٹ کے ڈائریکٹرز پر مشتمل ہوگی.
HBL PSL 10 کے لیے مجوزہ شیڈیول سامنے آ گیا. ذرائع کے مطابق چیمپئنز ٹرافی کے باعث ایونٹ آئندہ سال 8 اپریل سے 20 مئی تک کرانے کی تجویز. افتتاحی تقریب لاہور میں کرائے جانے کا امکان.